जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, अनदर डे अनदर व्लॉग इन माय लाइफ। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब आज का व्लॉग, आपको मेरी आवाज़ थोड़ी डिफरेंट लग रही होगी। आज मैं सुबह तकरीबन इस वक्त टाइम हो चुका है 5:45 का टाइम है मॉर्निंग का। मैं उठी और मैंने रात में ना कल वॉइस ओवर नहीं किया था। कल मेरा आई हैव नो आइडिया, कल मैं इतनी लेट हो गई थी कामों में, डिनर में, उसके बाद लेटते लेटते देर हो गई और मैंने कल मुझे सुस्ती हुई तो मैंने कहा आज मैंने वॉइस ओवर नहीं करना। तो अभी सुबह उठी, उठते साथ मैंने क्या किया, मैंने कहा पहले वॉइस ओवर करती हूँ, उसके बाद मैं कोई और काम करूँगी। बच्चों के लिए नाश्ते की तैयारी स्टार्ट हो चुकी है और मैं बैठ के वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो जनाब ज़िंदगी में ना मुझे हमेशा कुछ लोगों के मुझे आजकल बड़े मैसेजेस आ रहे होते हैं। वो मुझे कहते हैं गुल आपकी, आप जब बोलती हैं हमें बड़ा अच्छा लगता है, आपकी आवाज़, आपका कॉन्फिडेंस, द वे यू टॉक हमें बड़ा अच्छा लगता है। तो आप हमें हमसे शेयर करें कि हम लोग ये चीज़ें अपने अंदर कैसे डेवलप कर सकते हैं। तो जनाब मैं हमेशा लोगों को बोलती हूँ कि ज़िंदगी में ना बहुत कुछ ऐसा होता है जो टाइम के साथ आपके अंदर आता है, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप ले के पैदा होते हैं, लाइक आप बॉर्न होते हैं उनके साथ। अच्छा, तो मेरे में, हमारी फैमिली में अगर मैं देखूँ तो आई थिंक कि मैं अपने फैमिली में, अपने सिबलिंग में सबसे ज़्यादा बोलने वाली और वो कहते हैं ना फ्रेंडली नेचर की थी। वैसे तो मेरे बाकी बहन भाई भी अच्छे नेचर के हैं, बहुत अच्छी नेचर के हैं, लेकिन मेरे में ये बात थी कि ज़्यादा वो हमेशा स्टेप आउट करना, लोगों से बढ़ चढ़ के बात करना, ये मेरे में बचपन से थी एक चीज़। लेकिन टाइम के साथ साथ ना अगर आप इस चीज़ को पॉलिश नहीं ना करते तो फिर आपके लिए ये चीज़ें इतनी ज़्यादा वो आपको नज़र नहीं आती कि ये आपकी लाइफ में कुछ अहम रोल अदा कर रही हैं। कभी कभी ऐसा होता है आपको माहौल ऐसा मिलता है, कभी कभी ऐसा होता है कुछ चीज़ें आपको ऐसी मिलती हैं कि आपके अंदर की जो आपकी क्वालिटीज़ होती हैं ना वो भी ना दबना स्टार्ट हो जाती हैं। तो बड़ा ही ज़रूरी होता है ज़िंदगी में कि आप सही जगह पे हों, सही इन्वायरमेंट में हों और आपको सही तरीके से अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल रही हों। और ये जो अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलती हैं ना वो आपके, पहले तो आपके घर में आपके भाई आपके, और ये ज़्यादातर मर्दों पे होता है। ख़वातीन जो है ना वो तो हमेशा आपकी सपोर्ट करती हैं, आपकी माएँ, आपकी बहनें, फूफियाँ, चाचियाँ, नानियाँ, दादियाँ, ये तो हमेशा आपको कॉन्फिडेंस देते हैं। लाइक मेजॉरिटी केसेस में ऐसा होता है। लेकिन क्या होता है कि कहीं कहीं पे आपकी ज़िंदगी में जो मर्द होते हैं ना, पहले आपका बाप, भाई, चचा आपके, जिनके साथ आप रह रहे होते हैं, और फिर जब आपकी शादी होती है तो सबसे बड़ा फैक्टर तो वहाँ पे आ जाता है। मुझे लगता है कि मेरी ज़िंदगी का जो वो एक पॉइंट था ना जिसने बहुत बड़ा टर्न लिया था, तो वो पॉइंट जनाब था जब मेरी शादी हुई थी। और जब शादी हुई थी मेरी, तो मुझे याद है कि मैं बोलती तो थी हमेशा से, लाइक मैं हमेशा अपने स्कूल में, कॉलेजेस में, अपने घर में, अपने ख़ानदान में मैं हमेशा थोड़ी फेमस बच्ची रही हूँ। लाइक अगर कोई लोग यहाँ पे ऐसे हैं जो मुझे मेरे स्कूल लाइफ से जानते हैं, क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे लोग हैं जो ये व्लॉग देख रहे होते हैं जिन लोगों ने मुझे एक्सप्लोर किया है थ्रू यूट्यूब दोबारा से बड़े सालों के बाद, और वो मुझे थ्रू स्कूल जानते हैं या मुझे उस टाइम से जानते हैं जब एक बच्चा बिल्कुल इनिशियल स्टेजेस के ऊपर होता है। तो जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता होगा कि मैं हमेशा से स्कूल में, अल्लाह का ये करम था कि मैं हमेशा से नोन बंदी रही हूँ। लाइक कुछ लोग होते हैं ना, जब आप स्कूल में होते हैं, कॉलेजेस में होते हैं, कोई आपको जानता नहीं है, बस आपके 2-4 फ्रेंड्स का ग्रुप होता है एंड दैट्स इट। नो, मेरे साथ डिफरेंट कहानी थी। मैं हमेशा से स्कूल में बड़ी फेमस थी, कॉलेजेस में मैं हमेशा एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में मेरी बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन होती थी। कोई भी स्कूल में कोई ऐसा प्रोग्राम हो रहा होता था जहाँ पे उनको ज़रूरत होती थी लोगों की, तो मैं हमेशा सबसे आगे बढ़ के होती थी। फ्रेंड्स सर्कल भी मेरा काफ़ी बड़ा था, टीचर्स की मैं बड़ी फेवरेट होती थी। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये फैक्टर तो था ही था, लेकिन ये सारी चीज़ें आपकी ना, वो कहते हैं ना कि धरी की धरी रह जाती हैं जब आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मर्द आ जाए जो आपकी पर्सनैलिटी को बिल्कुल डाउनवर्ड लेके चला जाए। तो मैं इस मामले में बड़ी खुशकिस्मत हूँ कि मेरी ज़िंदगी में मुझे ऐसा हस्बैंड मिला जिसने मेरी ज़िंदगी को एक नया बूस्ट दिया। लाइक मैं आपको बताती हूँ, लाइक बचपन से ना, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि मुझे शौक़ था कि मैं मेरे पास लाइक मुझे ये शौक़ था कि लोग मुझे जानें। लाइक ये एक चीज़ होती है, कुछ लोगों में होती है, कुछ लोग बड़े इंट्रोवर्ट होते हैं, मैं हमेशा एक्सट्रोवर्ट रही हूँ। हाँ, एक चीज़ है, मुझे देख के लोग बोलते थे कि तुम चेहरे से ना बड़ी प्राउड लगती हो, हम तुम्हें अप्रोच करते हुए ना थोड़ा घबराते थे, हम कहते थे पता नहीं बात करेगी नहीं करेगी, लेकिन मैं नेचर वाइज बहुत ज़्यादा फ्रेंडली थी, तो मुझे अच्छा लगता था, लोग मुझे पहचानते हैं, लोग मेरी तारीफ़ करते हैं। तो जब मेरी शादी हुई और मैं अपने ख़ानदान की पहली एक ऐसी फ़ीमेल कह लें कि हूँ अपने, बल्कि मेल भी, मेरे ख़ानदान में आई डोंट थिंक सो कि कोई यूट्यूब पे है या कोई
جس نے اپنا چہرہ ریویل کیا، جو کیمرہ کے سامنے آیا اور جس نے اپنی لائف لوگوں کو دکھانا سٹارٹ کی. آئی تھنک میں اپنی زندگی کی، اپنے خاندان کی پہلی لڑکی ہوں، لڑکی / عورت کیونکہ ایک میں سیریسلی بتاؤں کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ زندگی میں نا کوئی وہ ٹائم آتا ہے جب آپ کو لگتا ہے کہ اب آپ کے سارے خواب پورے ہونے والے ہیں. تو جب یہ ابھی ریسنٹلی تو نہیں، اب تو اس کو بھی فیو ایئرز ہو گئے ہیں. تو جب مجھے ایک دفعہ ایسا لگا کہ مجھے نا، میں نے زندگی میں پہلی دفعہ کسی کا یوٹیوب چینل دیکھا جس میں لوگ ولاگنگ کر رہے تھے. تو میں نے نا اپنے ہسبینڈ کو بتایا، دیکھیے لوگ ولاگنگ کرتے ہیں، لوگ یہ کرتے ہیں، لوگ وہ کرتے ہیں. پھر میں نے تھوڑا سا دیکھنا سٹارٹ کیا، کیونکہ میں جب تک میں نے یوٹیوب چینل سٹارٹ نہیں کیا تھا، اس سے زیادہ عرصہ پہلے تک مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ لوگ ولاگنگ کرتے ہیں. میں دیکھتی ہی نہیں تھی لوگوں کو. پھر جب میں نے دیکھنا سٹارٹ کیا تو مجھے اچھا لگا. تو میں نے نوید سے بات کی، تو انہوں نے کہا مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، تم بے شک کرو سٹارٹ، لیکن یہ لمٹس ہیں، اور مجھے پتہ ہے کہ تمہیں اپنے لمٹس کا پتہ ہے، اور مجھے پتہ ہے کہ تمہیں یہ بھی پتہ ہے کہ کیمرہ پہ کیا دکھانا ہے اور کیا نہیں دکھانا. اور یہ آپ لوگ گواہ ہیں اس چیز کے کہ میں نے لمیٹڈ چیزیں ہمیشہ دکھائی ہیں. اپنی ذات کے بارے میں بات کر رہی ہوں، میری پرسنل لائف جو میری اور میرے ہسبینڈ کی ہے، ہمارے وہ موومنٹس جو ہماری فیملی کے ہوتے ہیں، اس طرح کی چیزیں میں کیمرہ پہ شیئر نہیں کرتی. میں اتنی ڈیسپریٹ نہیں ہوں کہ میں دنیا کی ہر چیز آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. میں آپ کے ساتھ وہ اپنی خوبصورت یادیں، اپنی ڈیلی کی روٹین، جو کہ کوئی بھی انسان جس میں انٹرسٹڈ ہو سکتا ہے، لیکن جب لوگ ایک لمٹ سے اوپر چلے جاتے ہیں نا، صرف ویوز کے لیے، لوگوں کے کامنٹس کے لیے، اس ویوز کے تھرو جو پیسہ آتا ہے اس کے لیے، تو وہ بڑا ڈینجرس ہو جاتا ہے. تو مجھے یہ لگتا تھا کہ نہیں، مجھے اس حد تک نہیں جانا. بڑے لوگ مجھے یہ بھی کہتے ہیں کہ گل آپ کولیبریٹ کریں لوگوں کے ساتھ، یوٹیوبرز کے ساتھ، یہ کریں وہ کریں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ٹھیک ہے، بہت زیادہ تیز نہیں جا رہا، لیکن الحمدللہ اچھا جا رہا ہے. اور مجھے جو سیٹسفیکشن ملتی ہے نا، وہ مجھے مل رہی ہے. اور پیسہ برا کسی کو بھی نہیں لگتا، مجھے بھی بہت اچھا لگتا ہے، آئے تو موسٹ ویلکم. لیکن اگر وہ اس پیس پہ آئے گا کہ مجھے کچھ چیزیں اپنے لمٹس کو کراس کر کے وہ پیسہ لینا ہے، تو وہ مجھے بالکل بھی نہیں لینا. مجھے زندگی میں ہمیشہ چیزیں اللہ تعالیٰ مجھے دے، لیکن مجھے میری وہ ڈگنیٹی اور وہ میرے سرکل کے اندر رہتے ہوئے مجھے دے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. تو جب میں ایکچولی واپس آتی ہوں اسی بات پہ، تو جانا کہ بابا نے مجھے وہاں پہ بھی انکریج کیا. وہاں پہ بھی انہوں نے مجھے بولا کہ تم جو کرنا چاہتی کرو، لیکن ان لمیٹیشنز کے اندر رہ کے. تو وہ لوگ بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں جن کو ایسا لائف پارٹنر مل جائے، کیونکہ نارملی آپ 20-25 سال کی عمر میں آپ کی شادی ہو جاتی ہے، اس کے بعد اپنی ساری زندگی اس شخص کے ساتھ گزارنی ہوتی ہے. تو بڑا مشکل ہوتا ہے اگر وہ شخص آپ کی زندگی میں وہ رول پلے نہ کرے جو اس کو کرنا چاہیے. تو آپ لوگ جو بھی ایسے ہسبینڈز، ایسی وائفز کے ساتھ رہ رہے ہیں، جو ایسے پارٹنرز ہیں آپ کے، جو آپ کو انکریج کرتے ہیں، جو آپ کی لائف کے ساتھ آپ کو لے کے چل رہے ہیں، تو ہم سب کو اس کا بڑا تھینکفل ہونا چاہیے، کیونکہ زندگی میں یہ چیزیں جو ہے نا بڑی قسمت والوں کو ملتی ہیں. تو بس مجھے یہ پچھلے کچھ دنوں سے نا لوگ میری تعریف کر رہے تھے، کامنٹ اسپیشلی مجھے نا کچھ نئے لوگوں نے فالو کرنا سٹارٹ کیا تھا انسٹاگرام پہ، تو ان کے میسیجز آ رہے تھے کہ میرے بولنے کی سکلز پہ اور میری کانفیڈنس پہ. تو میں نے کہا چلیں آج اس کی بات کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ چیزیں بلڈ کیسے ہوتی ہیں. تو جناب یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنے گھر کی بیٹیوں کو کانفیڈنس دیں، اور یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ بیٹیاں اس کانفیڈنس کا یا اس جو آزادی ہے، جو فریڈم ان کو گھر والے دے رہے ہیں، اس کو بھی لے کے چلیں، اس کو رسپیکٹ کے ساتھ لے کے چلیں. ایسا نہ ہو کہ وہ پھر لمٹس کراس کرتے چلے جائیں، تو وہاں پہ پھر گڑبڑ ہو جاتی ہے. تو یہ دونوں کی جو کولیبوریشن ہوتی ہے نا، فیملی کی اور آپ کی، اس کے ساتھ یہ زندگی آپ کی ایسی چلتی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں، تو میں نے کہا چلیں آج آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. ساتھ میں آپ کو اپنے پورے دن کا روٹین بھی دکھا دیا ہے. اور آج جناب بڑا ہی مزے کا دن گزرا، نارمل سا ڈے تھا. آج میرا نا بس مجھے مائیگرین تھا ایکچولی، یہ بھی ایک ریزن تھی کل میں نے وائس اوور نہیں کیا. مجھے کل پورا دن مائیگرین تھا، تو میرا دل نہیں کر رہا تھا بولنے پہ بہت زیادہ رات کو، حالانکہ رات کو بہتر ہو گیا تھا. تو بس جناب یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ، اور بس کوشش تھی کہ آپ کے ساتھ چھوٹی چھوٹی باتیں شیئر کر دوں، ساتھ میں ڈیلی کی روٹین دکھا دوں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ اچھا لگا ہوگا دیکھ کے، کیونکہ آج کا ڈنر میرا فیوریٹ ہے. اچھا آپ کہیں گے گل روز ہی کہتی ہیں، تو یہ پلاؤ تو مجھے بڑا ہی پسند ہے، سیریسلی پلاؤ میں بڑے شوق سے کھاتی ہوں. تو بس پہلے میں نے جانا کہ بابا کی پلیٹ بنائی ہے، اور وہ یہ اتنے چاول کھاتے ہیں، ہاف پلیٹ، اور یہ ہے جی میری پلیٹ. تو چلیں جناب اب میں کرتی ہوں ڈنر انجوائے، اور آپ سے لیتی ہوں اجازت. ملوں گی کل آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی سیم ٹائم پہ، سیم چینل پہ، ایک اور نئے ولاگ کے ساتھ. تب تک رکھیے گا آپ اپنا خیال، ہمیں رکھیے گا دعاؤں میں یاد. ٹیک کیئر جی، اللہ حافظ.